बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने वाले हैं ऐसे कलाम के बारे में जिसको आप बहुत ही आसानी के साथ पढ़ के बेशुमार नेकियां कमा सकते हैं, और रमज़ान में तो वैसे भी उस कलाम की फजीलत बहुत ज़्यादा है। 1 लाख दफ़ा 2 लाख दफ़ा किसी एक चीज़ को बार बार पढ़ने से बेहतर यही है कि हम छोटे कलाम को कम वक्त में कम बार पढ़ के ज़्यादा नेकियां कमा सकते हैं। तो ऐसा कलाम कौन सा है और उसकी क्या फजीलत है, वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिए, उसी के बारे में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मुदस्सिर और मेरे साथ है हमेशा की तरह नबील। आज हम रमज़ान के हवाले से बात करेंगे, और जो रमज़ान में हम कलाम पढ़ सकते हैं और उसके बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं उसके बारे में बात करेंगे। और मेरी तरफ से रमज़ान सबको मुबारक हो। अल्लाह पाक हम सबको इस रमज़ान में बेशुमार नेकियां करने की, गुनाहों से बचने की तौफीक नसीब फरमाए, और इस रमज़ान को लाइफ चेंजिंग रमज़ान बनाए हमारे लिए, ताकि हम आगे भी इस रमज़ान में किए गए अमाल को कंसिस्टेंट रख सकें और वैसे ही अमाल सारी ज़िंदगी करते रहें। आज हम बात करेंगे कलाम के बारे में, और वो क्या कलाम है, वो क्या वजीफ़ा है, क्या दुआ है जो कि हम बहुत कम वक्त में पढ़ सकते हैं और उसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। नबील, आप उस बारे में अगर बात करना चाहें तो। वालेकुम अस्सलाम जी। आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। हमें एक बार फिर से रमज़ान का ये महीना, बबरकत महीना हमें हासिल हुआ है, तो इसको हमें जिस तरह गुजारने का हुक्म है उस तरह गुजारने की कोशिश करनी चाहिए। तो बिना वक्त ज़ाया किए हम कलाम की तरफ बढ़ते हैं। जी, कलाम की बात करते हैं तो कलाम, देखें, ऐसा कुछ भी नहीं है कि छोटा सा ये कोई कलाम है, उसको 1 लाख दफ़ा पढ़ो, 2 लाख दफ़ा पढ़ो, तब जाके हमारी हाजत पूरी होगी, या हमारा जो है ना वो जिस मकसद के लिए पढ़ रहे हैं। आम ज़िंदगी में भी अगर उस कलाम को हम पढ़ते हैं तो बहुत ज़्यादा नेकियां मिलती हैं, और रमज़ान में तो नेकियों का मल्टीप्लायर लगा हुआ होता है, यानी कि वो हर नेकी मल्टीप्लाई बाय 700 टाइम्स। वो कलाम है जी दुरूद पाक। अब वो दुरूद इब्राहिमी भी हो सकता है, दुरूद पाक भी हो सकता है। दुरूद इब्राहिमी थोड़ा सा लंबा है, और दुरूद पाक आप छोटा पढ़ते हैं, शॉर्ट फॉर्म में पढ़ते हैं, तो वो भी हो सकता है। मगर बेसिकली ये कलाम इतना पावरफुल है कि इसको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, क्योंकि हर इंसान को आता है। अब जो कलाम हर इंसान पढ़ रहा है, हम उसको समझते हैं कि ये बहुत छोटा कलाम है, ये तो हर बंदा पढ़ रहा है, इसका क्या फ़ायदा होगा। ठीक है, तो ये मतलब आप किसी भी बंदे से पूछें तो वो बंदा बोल रहा होता है कि दुरूद पाक पढ़ना चाहिए, दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए, दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। ठीक है, तो आप बोलते हैं कि भाई मुझे पीर साहब ने बोला है 1 लाख दफ़ा ये पढ़ना है, इसकी ज़्यादा फजीलत है, दुरूद पाक की इतनी नहीं होगी, इसकी क्या फजीलत है। ठीक है, असल में हमारे पास इल्म जो होता है ना वो बहुत नाफिज होता है, हमें पता नहीं होता। तो दुरूद पाक की फजीलत के बारे में बात करते हैं, और इसकी हमें क्या नेकियां मिलती हैं, कितना दर्जा है इसका, कितना अजर व सवाब है, और कम वक्त में हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां किस तरीके से हासिल कर सकते हैं दुरूद पाक से, इसके बारे में बात करते हैं। तो इसके फ़ज़ाइल में कोई अगर आपके माइंड में पॉइंट हो तो। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने से आपके चेहरे पे नूर आता है। आपने बहुत से उलमा देखे होंगे, बहुत से नमाजी बंदे देखे होंगे जिन पे चेहरे पे नूर होता है। वो चेहरे पे नूर कैसे आता है? वो अपनी नमाज, रोज़ा जो भी है वो पढ़ते हैं, नमाज रोज़ा करते हैं, जिस वजह से उनके चेहरे पे नूर होता है। जो बेनमाजी है उसको आप देखें, उसके चेहरे पे इतना नूर नहीं होगा जितना नमाजी के चेहरे पे नूर होगा। ठीक है, तो हमें जितना कितना दुरूद इब्राहिमी पढ़ना चाहिए। तो रमज़ान में तो और फजीलत है इसकी, ज़्यादा जितना कितना आप पढ़ सकें तो वो बहुत ज़रूरी है। एक और ये कि इसमें गुनाहों से नफ़रत पैदा होने लग पड़ती है। देखें, जो ज़बान दुरूद पाक पढ़ने की आती होती है, तो उस ज़बान से बुरे अल्फाज बहुत कम निकलते हैं, क्योंकि उस इंसान के दिमाग में सबकॉन्शियसली ये बात ज़रूर आएगी कि मेरी ज़बान से अगर इतने अच्छे अल्फाज निकल रहे हैं, दुरूद पाक में पढ़ रहा हूँ, तो इसी ज़बान से अगर मैं गालम गलोच करूँगा या बुरे अल्फाज निकालूंगा, तो मतलब उस दुरूद पाक का क्या फ़ायदा। तो वो एक चीज़ जो है ना वो मुलामत करता है नफ्स हमारा। कुछ भी हम गलत कर रहे होते हैं तो हमारा दिल से एक ज़मीर से मुलामत हो रही होती है कि आप गलत कर रहे हो। ठीक है, तो वो उस चीज़ का आदी हमें कर देता है दुरूद पाक। तो इसमें ये भी है कि दुरूद पाक पढ़ने से आपके रिज़्क़ में बरकत होती है, कि दुआ की कबूलियत का ज़रिया बनता है दुरूद इब्राहिम। हमने कितनी बार सुना है कि
آپ کوئی بھی دعا کریں اس سے پہلے آپ درود ابراہیمی پڑھیں، 1 ٹائم پڑھیں یا 3 ٹائم پڑھیں یا 11 ٹائم پڑھیں، اور اس کے بعد پھر دعا کریں، پھر اس کے بعد 1 ٹائم 10 ٹائم یا 11 ٹائم پڑھیں تو آپ کی دعا قبول ہوگی. اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے. اچھا، جو بندہ درود پاک ڈیلی پڑھتا ہے تو اللہ اور اس کے رسول سے محبت جو ہے نا وہ آٹومیٹکلی ہمارے دل میں آنے لگتی ہے. تو ہماری زندگی کی کامیابی تو یہی ہے نا کہ اللہ کے قریب ہو جائیں، ٹھیک ہے، سنت پر عمل کریں ہم، ٹھیک ہے، سنت کو فالو کریں. تو اگر ہم اس چیز کو کر رہے ہیں تو ایک تو ہم سنت کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، دوسرا یہ کہ آپ اللہ کے قریب ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ جس نے نبی کی اطاعت کی اس نے گویا اللہ کی اطاعت کی. اللہ کی تعریف. ٹھیک، تو وہ یہ کہ اگر ہم سنت پہ عمل کر رہے ہیں تو اللہ بھی خوش ہوتا ہے. جب اللہ آپ کو مل جائے تو پھر آپ کو چاہیے ہی کیا ہو، ٹھیک ہے، آپ کو تو دنیا و آخرت کی کامیابی مل جاتی ہے نا. بالکل تو یہ کہ اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے، روح کو سکون ملتا ہے یہ پڑھنے سے. مطلب ہمارا جو ہے نا وہ ڈپریشن جو ہوتی ہے اس چیز کو ختم کر دیتے ہیں یہ درود پاک. اور یہ ڈپریشن وغیرہ جو ہوتی ہے نا یہ اسی وجہ سے ہوتی ہے کہ ہماری زبان عادی ہو چکی ہوتی ہے گناہ کرنے کی، ہمارے کان عادی ہو چکے ہوتے ہیں، ہمارے مائنڈ میں وہ گناہ دیکھیں وقت پہ تو ہمیں اچھا لگتا ہے مگر بعد میں وہ نفس اصل میں عادی ہوتا ہے گناہ کرنے کا. ٹھیک ہے، جب آپ گناہ نہیں کریں گے تو پھر نفس جو ہے نا وہ بولے گا کیوں نہیں کر رہے، وہ ڈپریشن میں چلے جائیں گے. آپ زبردستی کریں گے اپنے نفس کے ساتھ تو آپ ڈپریشن میں چلے جائیں گے. ٹھیک، تو نفس والے ٹاپک کو ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں کرتے ہیں کور. مگر اس میں یہ کہ درود پاک کی بہت زیادہ فضیلتیں ہم نے بہت کم بیان کی ہیں. بالکل یہی بات ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو اگر آپ میرے خیال میں رمضان میں بھی ہر نماز کے بعد اگر آپ 7 دفعہ بھی پڑھتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے، یا ویسے بھی آپ کاؤنٹر رکھتے ہیں ہاتھ میں، اس میں آپ پڑھتے رہتے ہیں جیسے بھی ٹائم ملتا ہے آپ کو. آپ شاپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اب ہر وقت تو کسٹمر ہوتا نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو آپ پڑھتے رہیں، ذکر کرتے رہیں. میکسیمم لوگوں کا کام جو ہے نا وہ بزنس مین جو ہوتے ہیں بیٹھے رہتے ہیں، مطلب ہر وقت وہ کام نہیں کر رہے ہوتے، تو وہ ذکر کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. بالکل. اس میں دیکھیں ٹائم بہت میٹر کرتا ہے. ابھی بہت سے اسٹوڈنٹس ہیں وہ جس وقت اسکول جاتے ہیں یا کالج جاتے ہیں، جاتے ہوئے آپ والی بات بالکل درست ہے کہ کاؤنٹر لے لیں، راستے میں جاتے ہوئے درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں تو ٹائم ان کو مل جاتے ہیں. ٹھیک ہے، واپسی پہ آتے ہوئے کر لیں. جو بزنس مین ہے آپ نے جیسے بات کی ہے وہ فری ہوتا ہے تو فری ہو کے وہ کر لے، ذکر اذکار کر لے. کوئی کیا کہہ سکتے ہیں آپ اسپورٹس مین ہے وہ ذکر اذکار کر سکتا ہے، فری ہوتا ہے. درود پاک یا درود ابراہیمی اگر ہم پڑھتے ہیں تو اس کے بارے میں تو یہ بھی حکم ہے کہ اگر آپ ایک دفعہ پڑھتے ہیں تو آپ کی 10 نیکیاں زیادہ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجات بلند ہوتے ہیں. تو رمضان میں تو بہت زیادہ اس کی فضیلت ہے کیونکہ وہ جیسے ہم نے پہلے بھی بات کی کہ ملٹی پلائر لگا ہوا ہوتا ہے نیکیوں کا. ٹھیک ہے، تو کیوں نہ ہم اس چیز کا فائدہ اٹھائیں. اور ویسے اگر ہم 10 نیکیاں کما رہے ہیں تو رمضان میں تو اس کا کافی زیادہ مطلب اس چیز کو جو ہے نا وہ اجر ہمارا مل رہا ہوتا ہے اس چیز سے. تو اس چیز کا ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. اور باقی آپ ہر نماز کے بعد 7 دفعہ اس کو پڑھیں منیمم، اور ویسے بھی آپ ڈیلی لائف میں پڑھیں. بہت کم فضیلت اس کی بیان کی ہے، اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے. اب بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں یہ یاد آ جائے کہ ہمیں جو چیزیں آتی ہیں ان کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے. ضروری نہیں ہے کہ ہمیں جو ہے نا وہ حفظ کرنے کی ضرورت ہے کسی چیز کو، یا 1 لاکھ 2 لاکھ دفعہ پڑھنے کی ضرورت ہے. ہمیں درود ابراہیمی کس کو نہیں آتا ہے، درود پاک کس کو نہیں آتا ہے، سب کو آتا ہے تقریباً، چھوٹے چھوٹے بچے کو آتا ہے. آپ اپنے بچوں کو عادت ڈالیں، خود پڑھیں گے تو آپ کے بچے بھی آپ کو فالو کریں گے. ٹھیک ہے، تو اس چیز کو بالکل بھی جو ہے نا وہ ہم نے نظر انداز نہیں کرنا. اور آپ بہت لمبے لمبے وظائف کرنے سے بہتر یہی ہے کہ کم کریں اور اچھے طریقے سے خلوص کے ساتھ خشوع دل کے ساتھ درود شریف پڑھیں. نماز کے بعد پڑھتے ہیں، ویسے پڑھتے ہیں، آپ کی اپنی مرضی ہے، مگر اس کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور اس کو ہرگز نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. آج کی ویڈیو یہی تک تھی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.